अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज के व्लॉग के साथ हाजिर हूँ। आज अहम खबरें आपके साथ शेयर करनी है। एक तो जो झूठा बेबुनियाद मन गढ़ंत मुकदमा बनाया गया था उर्दू पॉइंट के सीनियर सहाफ़ी फराज निज़ाम पर, वो डिस्चार्ज हो गया है। उस मुकदमे के हवाले से कुछ चीज़ें आपके सामने रखेंगे। फिर आज मोहसिन नकवी ने एक तरमीम पेश की है। इंसदाद दहशतगर्दी की दफ़ात में तरमीम की जा रही हैं और प्लान ये है कि अब इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं को मज़ीद 3 माह हिरासत में रखना है। वो क्या चीज़ें हैं वो आपके सामने रखेंगे। उसके बाद प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी, इसमें हुकूमत चाहती है कि वो जस्टिस अमीनुद्दीन खान को शामिल करें और वो काम भी करने जा रहे हैं। और फिर आज चीफ जस्टिस ने वो काम कर दिया है जिसके ऊपर जो है वो काजी फाइज के ऊपर बहुत तनकीद थी, यानी वो ये काम नहीं कर रहे थे, ये उनके इदारे की इज्जत का मामला था। तो आज चीफ जस्टिस ने जो है वो 6 जजेस से मुलाकात भी की है। वो क्या स्टोरी है वो भी आपके सामने रखेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं, आज उर्दू पॉइंट के सीनियर सहाफ़ी फराज निज़ाम को इस लाहौर की जिला कचहरी अदालत में पेश किया गया, नई बख्शी अदालत में। और अदालत के रूबरू ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जो सहाफ़ी फराज निज़ाम है, इन्होंने एक वीडियो बनाई और वो वीडियो जो थी वो अंडर कस्टडी मुल्जिम की थी, उसका वो इंटरव्यू कर रहे हैं और उस इंटरव्यू में एसएचओ का भी इंटरव्यू है और साथ पुलिस एहलकार भी है, यानी ये इंटरव्यू जो है वो पुलिस की मर्जी, मंशा और इजाजत के साथ हुआ। अब ये जो इंटरव्यू है ये 1.5 साल पहले था, क्योंकि अब इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाना है उर्दू पॉइंट को। इससे पहले सैयद ज़ीशान को इंतकामी कार्रवाई का निशाना बनाया गया। अब क्योंकि उन्होंने जमानत ले ली तो दिल को ठंडक नहीं पड़ रही थी। वो ठंडक पहुंचाने के लिए जो है वो फराज निज़ाम को गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन जब अदालत के सामने ये सारी चीजें रखी गई तो अदालत ने तो बरहमी का इजहार किया, बल्कि उस मुकदमे को, उस एफआईआर को जो है वो रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। फराज निज़ाम को बाइज्जत बरी कर दिया, डिस्चार्ज कर दिया है। और अब ये कहा जा रहा है कि मजीद लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा। वो लोग जो यूट्यूब पर काम कर रहे हैं, वो लोग जो एक्टिव हैं, वो लोग जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बयानियों को सपोर्ट करते नजर आते हैं या उनको सपोर्ट करते नजर आते हैं, तो उनके खिलाफ घेरा तंग होगा। तो आने वाले दिनों में, कल भी हमने बताया था कि इस तरह की चीजें होगी। इसके लिए जो है वो सहाफी बरादरी जो है वो यकजा नहीं हो रही है। सहाफी बरादरी के अंदर तकसीम है, जिसकी वजह से चादर चार दीवारी का तकद्दुस भी पामाल हो रहा है। हमने ये देखा कि तारीख में पहली मरतबा खातून सहाफी के घर पुलिस ने छापे मारे और उसके ऊपर इल्जाम किया है कि उसने एक ट्वीट किया था एहतजाज का, यानी आप वो इल्जाम भी साबित नहीं कर सकते और वो मुकदमा भी डिस्चार्ज हो रहा है, जो मुझे पेश किया जा रहा है डिस्चार्ज हो रहा है। लेकिन क्या है कि इंतकामी कार्रवाई करनी है तो वो करना मकसूद है। दूसरी नाज़रीन आज दूसरी नाज़रीन आज की जो अहम खबर है वो असम्बली की तरमीम है। इस वक्त जो तरमीम की जा रही है, मोहसिन नकवी साहब ने ये तरमीम जो है वो इंसदाद दहशतगर्दी अदालत की हवाले से कौमी असम्बली में पेश की है और इस तरमीम को गौर के लिए कमेटी के सपुर्द कर दिया गया। मैं कुछ मंदरजात आपके सामने रख देता हूँ जी। मुजव्वजा तरमीम के तहत मुसल्लह अफवाज और सिविल मुसल्लह अफवाज को जराइम में मुलविस शख्स को 3 माह तक हिरासत में रखने का इख्तियार होगा। मुल्की सलामती, दिफा, अमन व आमा से मुतल्लिक जराइम पर सिक्योरिटी इदारे किसी भी शख्स को 3 माह तक हिरासत में रख सकते हैं, यानी अमन व आमा की कोई भी आप बना सकते हैं। मैं कोई वीलॉग कर रहा हूँ तो उससे जी अमन व आमा की सूरत हाल खराब हुई है तो इस बुनियाद पर मुझे कोई भी सिक्योरिटी इदारा, अब इसमें ये नहीं बताया गया कि वो सिक्योरिटी इदारा कौन सा होगा, वो पुलिस है, वो एफआईए है, वो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, वो एजेंसीज हैं, वो कौन है, वो कोई भी सिक्योरिटी इदारा जो है वो मुझे 3 माह तक रख सकता है। उसके ऊपर ना कोई अदालत जो है वो पूछेगी, ना कोई कानून जो है वो उस पर रुकावट बनेगा। 3 माह तक नहीं पता कि मुझे अगर उठा लिया जाता है, मैं जिंदा हूं, मर गया हूं, तो इस तरह का कानून जो काला कानून है वो लाया जा रहा है। इसके अंदर एक और चीज शामिल की है, तावान, भत्ताखोरी, टारगेट किलिंग, अगवा। चलें ये चीज अच्छी है, ये चीज होनी चाहिए। इसके ऊपर जो है वो हम इसको बिल्कुल मस्बत कहते हैं। अब इस तरमीम के तहत जो है वो 3 माह तक नजरबंदी, यानी आर्टिकल 10A के तहत जो है वो आपको 3 माह तक नजरबंद भी रखा जाएगा, यानी इंसानी बुनियादी हकूक के जो आर्टिकल हैं उनके तहत भी। अब ये बड़ी अजीब चीज है। अब जेआईटी बनेगी, जेआईटी में कौन होंगे, ये भी बड़ी मजाक चीज है। एसपी पुलिस होगा, यानी जिसे गिरफ्तार करना है वो खुद होगा। इंटेलिजेंस एजेंसीज होंगी, वही जिनके पास आपने भेजना है। सिविल आर्म फोर्सेज होंगी, मुसल्लह अफवाज होंगी, कानून नाफिज करने वाले इदारे और दीगर अफसरान होंगे। तो ये आपके सामने है नाज़रीन। अब इसके बाद जो है वो एक और, यानी सेनेट के अंदर जो है वो एक करारदाद पेश की गई है कि जो जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट की, उनकी तादाद 25 की जाए और उसकी मंजूरी दे दी गई है। यानी सेनेट की जो कायमा कमेटी है
برائے قانون و انصاف نے سپریم کورٹ میں ججز کی تعداد 25 کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ 25 ججز میں ایک چیف جسٹس اور 24 جو ہیں وہ ججز شامل ہوں گے۔ سینیٹر حامد خان اور سینیٹر کامران مرتضیٰ نے ججز کی تعداد بڑھانے کی مخالفت کی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا ملک اس بات کا متحمل نہیں ہے کہ آپ اور اخراجات جو ہیں اس میں اضافہ کریں۔ یہ جو ججز ہیں یہ ان کیسز پر فیصلے کر سکتے ہیں، یہ التوا ختم ہو سکتا ہے، لیکن کیوں؟ وجہ یہ ہے کہ آپ نے جو ہے وہ اپنے ججز لانے ہیں، آپ نے اپنے ججز بیچ میں شامل کرنے ہیں تاکہ 6-7 ججز اور شامل کیے جائیں، اور جو یحییٰ افریدی سے توقعات تھی شاید وہ پوری نہیں ہو رہی، اس وجہ سے مزید ججز کو شامل کیا جا رہا ہے۔ قائمہ کمیٹی برائے انصاف قانون میں 26ویں ترمیم کا جو ہے وہ ذکر بھی ہوا ہے۔ حامد خان نے کہا ہے کہ 26ویں ترمیم سے ہم نے عدلیہ کو بہت سخت نقصان پہنچایا ہے۔ جس کسی ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں ججز کی تعداد بڑھا دی جاتی ہے، یعنی جب بھی آپ ملک کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں تو ججز کی تعداد بڑھا دی جاتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ فیصلے آپ کی مرضی کے نہیں ہوتے۔ آپ بتائیں آپ کی حکومت کیا کرنا چاہ رہی ہے؟ یہ عدالت نے یہ قائمہ کمیٹی کی اس میٹنگ کے اندر جو ہے وہ حامد خان نے پوچھا ہے۔ سینیٹر کامران مرتضیٰ کہتے ہیں کہ 2 گروپ ہیں اس وقت ججز کے۔ اب 25 ججز کے حوالے سے جو ہے یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ حکومت آگے کام کرنے جا رہی ہے۔ جی کو رپورٹر ہیں مریم خان، انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ افریدی کی ملاقات ہوئی ہے۔ انہوں نے ملاقات کی ہے 6 ججز کے ساتھ، اور اس ملاقات کے اندر جو ہے انہوں نے ان کے تحفظات اور وہ ساری تمام ڈسکشن ہوئی ہے تفصیل سے۔ یہ چیزیں جو ہیں تمام 6 ججز نے وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ چیف جسٹس کے روبرو رکھی ہیں۔ ناظرین، ایک اور اہم خبر ہے وہ آپ کو بتائی تھی میں نے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی یعنی سینٹ میں جو ہے وہ سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس 2024 پیش کر دیا گیا ہے۔ اس میں جو ہے وہ اعظم نذیر طاہر جو ہے انہوں نے یہ آرڈیننس پیش کیا، اور اب یہ چاہتے ہیں کہ ایک اور جج کا اضافہ کر دیا جائے، یعنی جسٹس امین الدین خان جو ہے اس کو اس کمیٹی کے اندر شامل کرنا چاہتے ہیں، اور اس وجہ سے شامل کرنا چاہتے ہیں کہ شاید مرضی کے بینچز بنانے پڑے، اور بہت سی چیزوں کے اوپر جو ہے وہ مشکل نظر آ رہی تھی کہ جیسے یحییٰ افریدی جو ہیں انہوں نے جسٹس منیب اختر اور جسٹس سید منصور علی کو شاہ کو شامل کیا، تو ان دونوں کو شامل کرنے سے جو حکومت جو چاہ رہی تھی کہ ان کے پاس سبقت رہے تو وہ سبقت ان کو نظر نہیں آئی، تو اب جو ہے وہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی میں ایک اور جج کو جو ہے وہ شامل کیا جائے گا۔ ناظرین، ایک بڑی اہم چیز ہے، آج کے پی حکومت کی طرف سے جو مشیر اطلاعات ہیں انہوں نے یہ بات کیا، انہوں نے کہا ہے کہ آپ کریں تو رام لیلا، ہم کریں تو کریکٹر ڈھیلا۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ مریم نواز نے سموگ کے حوالے سے بھارت سے رابطے کیے ہیں، تو اس پر انہوں نے رد عمل دیا ہے کہ آپ یہ کریں تو سب کچھ ٹھیک ہے، اگر ہمارا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ دہشت گردی کے خاتمے کے لیے افغانستان سے رابطہ کرے تو اسے آپ دہشت گرد جو ہے وہ قرار دیتے ہیں، یعنی جعلی پنجاب حکومت کی راجکماری مریم نواز سموگ پر بھارت سے رابطہ کریں تو یہ ڈپلومیسی ہے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ دہشت گردی بڑی ہے یا سموگ بڑی ہے، یعنی جعلی راجکماری بتائیں کہ دہشت گردی بڑا مسئلہ ہے یا سموگ سے انسانی صحت، جبکہ دہشت گردی سے انسانی جانوں کو خطرہ ہے۔ سموگ پر ڈپلومیسی کرنے پر اعتراض نہیں ہے، لیکن جعلی حکومت دوغلا پن کرتی ہے، اس کے اوپر جو ہے وہ ہمیں اعتراض ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھارت کے ساتھ ان کی پرانی پینگیں ہیں، تو یہ جو عشق اور مشق ہے یہ چھپائے نہیں چھپتا۔ بھارت سے شریف خاندان کی پرانی محبت ہے جو چھپ نہیں سکتی ہے۔ شریف خاندان شادیوں میں نریندر مودی کو دعوت دیتے ہیں، جے شنکر آنے پر شریف خاندان بھگڑے ڈالتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ مثبت بات کریں تو وہ ویلا ہو جاتا ہے، اور دوسری جانب جو ہے وہ یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو ناظرین، کل آپ کے ساتھ دوبارہ عام ترین خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے میں اجازت دیں، اللہ حافظ۔